बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, ईद उल फ़ित्र आने ही वाली है। मैं आप तमाम को ईद उल फ़ित्र की पेशगी मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको ये ईद और ऐसी हज़ारों ईदें नसीब फरमाए। ईद उल फ़ित्र की नमाज इमसाल घरों में अदा करनी होगी। कैसे अदा करनी होगी उसका एक वीडियो हमने बना दिया है, आप उसे देख सकते हैं। लेकिन कुछ उलमा जो बरेलवी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं या और किसी भी, तो वो ये कहते हैं कि घरों में नमाज न पढ़ी जाए बल्कि नमाज की जगह पे चाश्त की नमाज पढ़ ली जाए। तो वो भी उनका एक इज्तिहाद है, उनका एक फतवा है। तो जो लोग उनको फॉलो करते हैं वो उनको माने। उम्मत में ऐसी चीज़ों से इख्तिलाफ पैदा नहीं होना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला इस उम्मत को झगड़े से, इस उम्मत को बंटने से महफूज फरमाए। दूसरी चीज़ जो मैं आपके सामने अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हु की रिवायत है, बहुत लंबी रिवायत, बड़ी लंबी हदीस, जिसके आखिर में प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब ईद का चाँद देख लिया जाता है तो वो ईद की रात आसमानों में लैलतुल जायज़ा के नाम से याद की जाती है। लैलतुल जायज़ा का मतलब होता है इनाम की रात। अल्लाह तबारक व तआला इस रात बंदों पर इनाम करता है। इसलिए फ़ुक़हा ने लिखा है कि ईदैन की यानी ईद उल फ़ित्र और ईद उल अज़हा की रातों में जागना चाहिए और इबादत करना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला से अपने गुनाहों की मग़फ़िरत चाहना चाहिए, मग़फ़िरत मांगना चाहिए। और ये भी इरशाद फरमाया कि जब ईद की सुबह होती है तो फरिश्ते मोहल्लों, गलियों, शहरों के रास्तों पर फैल जाते हैं और सबको ईद की मुबारकबाद देते हैं और कहते हैं कि जाओ उस परवरदिगार की तरफ जो बहुत अता करने वाला, बहुत माफ़ी करने वाला है। उनकी इस आवाज़ को इंसान और जिन्नात के अलावा हर चीज़ सुनती है। और जब बंदे ईदगाह में पहुंच जाते हैं तो परवरदिगार उस मजमे को देख करके फरिश्तों से मुखातब होता है कि फरिश्तों ये बताओ कि इस मजमे में जो लोग आए हैं इन्हें मैं क्या दे दूं, इन्हें क्या इनायत करूं। देखो उस मजदूर की मजदूरी जिसने अपना पूरा काम कर लिया हो उसको क्या देना चाहिए। फरिश्ते परवरदिगार की बारगाह में अर्ज़ करते हैं कि ऐ परवरदिगार, वो मज़दूर जिसने अपनी मज़दूरी पूरी कर दी उसकी पूरी मज़दूरी पूरी उजरत दे देनी चाहिए। परवरदिगार इरशाद फरमाते हैं कि फरिश्तों तुम गवाह रहना कि इस मजमे में जितने लोग भी मौजूद हैं मैं उनको माफ़ करता हूँ और उनको अपनी रज़ा यानी अपनी खुशी इनायत करता हूँ कि मैं उनसे खुश हूँ, राज़ी हूँ। उसके बाद परवरदिगार इरशाद फरमाते हैं कि मेरी इज़्ज़त, मेरे जलाल की कसम, मेरे बंदो, अगर तुम मुझसे अपनी आखिरत के बारे में कोई सवाल करोगे तो उस सवाल को मैं पूरा करूँगा, और अगर तुम अपनी दुनिया के बारे में कोई सवाल करोगे तो मैं तुम्हारे उस सवाल को मसलहत पर मबनी रखूँगा। यानी अगर मसलहत होगी तो दूंगा, मसलहत नहीं होगी यानी तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा तो मैं नहीं दूंगा। फिर परवरदिगार ये भी इरशाद फरमाते हैं कि मेरे बंदो अगर तुम मेरा ख्याल रखोगे तो मैं तुम्हारे गुनाहों पर सत्तारी करूँगा, यानी तुम्हारे गुनाहों को छुपा दूंगा। और याद रखो कि मैं कभी भी तुमको काफिरों और मुजरिमों के सामने रुस्वा नहीं होने दूंगा। अल्लाह तबारक व तआला इस मजमे से जो ईदगाह में होता है उनके लिए इरशाद फरमाता है कि जाओ, मैंने तुम्हारी मेज़बानी की और मेज़बानी में मैंने तुमको सब कुछ बख्श दिया, अब बख्शे बख्शाए अपने घर पे चले जाओ, मैं तुमसे राज़ी हूँ। अल्लाह तबारक व तआला की इस अता और बख्शिश को देख करके फरिश्ते खुश हो जाते हैं कि अल्लाह तूने कितना इनायत किया, कितना इनायत किया।
امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان بندوں کو کہ جنہوں نے روزہ رکھا اور تراویح کی نماز پڑھی، کس قدر تو عنایت کرتا ہے مولا کریم، اس کو دیکھ کر کے فرشتے خوش ہو جاتے ہیں۔ لہٰذا عید کی رات اور عید کا دن، یہ دونوں بدلہ حاصل کرنے کا دن ہے۔ اس دن میں اگر ہم کوئی خرافات کرتے ہیں، اس دن میں اگر ہم یہ سوچنے لگتے ہیں کہ دیکھو اب چھوٹے تو اب جو بندشیں تھیں وہ بندشیں ختم، اب جس طرح سے ہم پہلے تھے اسی طرح ہو جائیں، تو رمضان کے روزے کا کوئی مفہوم نہیں رہ جاتا۔ اس لیے کہ یہ 30 دن کا روزہ اس لیے تھا کہ ہم جھوٹ، غیبت، تمام گناہوں سے روزہ رکھ لیں اور اپنی زندگی جو 11 مہینے کی گزرنے والی ہے، وہ 11 مہینے کی زندگی اس ایک مہینے کی طرح گزارنے کی ہمیں توفیق مل جائے، ہماری تربیت ہو جائے۔ تو اگر وہ 30 دن روزہ رکھ کر کے ہماری تربیت نہیں ہوئی ہے، تبھی نہ ہم عید کے دن فوراً اپنا وہ کاروبار شروع کر دیتے ہیں جو رمضان سے پہلے ہم کرتے تھے۔ اور اگر ہم نے وہ بند کر دیا، تب پتہ چلا کہ رمضان کے روزے جو ہماری 11 مہینے کی تربیت کے لیے تھے، وہ روزے ہمارے کامیاب ہوئے۔ کب پتہ چلے گا؟ جب ہم عید کے بعد بھی اپنی زندگی ان گناہوں سے محفوظ رکھیں گے اور وہ نیکیاں کرتے رہیں گے جو رمضان میں ہم کرتے رہے۔ اس لیے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو رمضان کی پوری برکتوں سے نوازے اور ان برکتوں کا نتیجہ یہ ہو کہ ہم 11 مہینہ بھی اسی پاکیزگی کے ساتھ اپنی زندگی گزار سکیں جس طرح رمضان میں ہم گزارا کرتے تھے۔ ایک گزارش آپ سے کروں گا کہ دیکھیے رمضان جب ختم ہوتا ہے تو وہ نورانیت، وہ روحانیت کا ماحول ظاہر ہے کہ ختم ہو جاتا ہے۔ تو اب اس کے بعد آدمی کے اندر پھر شیطانیت، پھر نفس پرستی غالب آنی شروع ہوتی ہے۔ تو ایسے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو پھر اسی ڈھرے پر لانے کے لیے یہ کیا کہ شوال میں 6 روزے رکھ لو۔ اگر شوال میں 6 روزے رکھ لو گے تو پھر پلٹ آؤ گے اس کی طرف۔ اور 6 روزے شوال کے رکھنا ایسے ہے جیسے پوری سال کے روزے رکھنا۔ علم کلام کے علماء کہتے ہیں کہ 30 روزے ادھر کے رکھے، پھر شوال کے 6 روزے رکھے تو کتنے روزے ہو گئے؟ 36۔ اور 36 جب روزے ہو گئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قاعدہ کلیہ ہے کہ ایک نیکی کے بدلے 10 نیکی دیتا ہے۔ تو اگر 36 روزے ہیں تو 36 روزوں کا اس قاعدے کے حساب سے، اس قانون کے حساب سے 360 روزے کا ثواب ہوگا۔ اس لیے کہ ایک روزے کا 10 گنا ہم کو ملا نہیں، 10 روزہ ملنا چاہیے۔ تو اب 36 روزے ہو جائیں گے تو وہ 36 روزے کا یعنی گویا کہ ایک آدمی نے پوری سال روزہ رکھا۔ اس لیے رمضان کے بعد 6 روزے اگر کوئی رکھتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پوری سال روزے رکھنے کا ثواب عنایت کرتا ہے۔ اور ساتھ ہی یہ بھی روحانی بات ہے کہ اگر 30 روزے رکھے، عید کی نماز کے بعد بھی اگر اس کو وہ روزے یاد رہے، روزوں کی تربیت اگر اس کے اندر آ گئی ہے، پھر وہ 6 روزے رکھ رہا ہے تو پھر اس کے بھاگنے کا خطرہ پوری سال نہیں رہ جاتا۔ اس لیے 6 روزوں کا ہم اہتمام کریں اور دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو یہ عید کی نماز اچھی طرح سے ادا کرنے کی توفیق مل جائے۔ عید کے دن ہم دیگر خرافات سے بچیں، تلاوت میں لگیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن ہماری مہمانی کرتا ہے، میزبان اللہ تبارک و تعالیٰ ہوتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ جب میزبان ہو اور اس کے وہ مہمانوں سے پوچھا کہ تم کو کیا چاہیے، تو اب جواب میں ہم یہی کہیں گے نا کہ اے اللہ تو آخرت کی ساری نعمتیں ہم کو دے دے۔ آخرت جہاں ہمیشہ ہم کو رہنا ہے، وہ نعمتیں ہم مانگ لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ یقیناً رد نہیں کرے گا انشاءاللہ۔ اس لیے ہم عید کا دن اپنا اسی میں گزاریں، کسی اور گناہ میں مبتلا نہ ہو، یہ تہیہ کر کے رکھیں اور دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت جو پوری دنیا میں ایک عالمی وبا، ایک بہت بڑی پریشانی کا عالم ہے ایک مرض کی وجہ سے، اس مرض سے ساری انسانیت کو جلد از جلد چھٹکارا دیتے اور سب کے سب لوگ امن اور مامون اور محفوظ ہو جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔